बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान निहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम आपको खुशामदीद कहते हैं अपने इस बयानात के सिलसिले की 31 नंबर वीडियो में, और हम इसमें बयान करेंगे कि सूरह यूनुस का नाम हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम के नाम पर क्यों रखा गया था। बहनों, भाइयों, दोस्तों, हमारा मकसद कुरान पाक और सुन्नत रसूल से सीखना, सिखाना, तारीख पर गौर करना और अल्लाह की रहनुमाई से मसाइल का हल तलाश करना है। अल्लाह ताला हमारे इस बयान को नफा बख्श और तमाम दिलों के लिए नूर का जरिया बना है। सूरह यूनुस कुरान पाक की 10वीं सूरत है और यह मक्का मुकर्रमा में नाज़िल हुई और 109 आयात पर मुश्तमिल है। इस सूरत का नाम हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम के नाम पर रखा गया है। हालांकि इसका किस्सा यहाँ पूरी तफसील से बयान नहीं किया गया है। इनके बाद इस बाब का नाम रखना एक अहम सबक को उजागर करता है जो इनकी जिंदगी और तौबा मोमनों के लिए लाती है। कुरान पाक अपने अबवाब का नाम तसादवी तौर पर नहीं रखता। हर अनवान हिकमत का हामिल है और सूरह के मरकजी मौज़ूआत का अक्कासी करता है। सूरह यूनुस के मामले में नाम अल्लाह ताला की रहमत और मुश्किलात के बाद भी निजात की उम्मीद की तरफ तवज्जो करता है। जैसा कि हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम के किस्से में दिखाया गया है कि हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को अहले नबीवी की तरफ भेजा गया, अहले नैनवी की तरफ भेजा गया। वो बुत परस्ती और नाफरमानी में पड़ गए थे। इसके बार बार पुकारने के बावजूद वो मानने से इनकारी थे। मायूसी की वजह से हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला का हुक्म मानने से पहले ही अपनी कौम को छोड़ दिया। वो एक जहाज पर सवार हुआ और जब इसे तूफान का सामना करना पड़ा तो किसी को जहाज पर फेंकने के लिए कुरा डाली गया। इसका नाम चुना गया और इसे समुद्र में डाल दिया गया, जहां अल्लाह ताला की मर्जी से एक बड़ी मछली ने इसे निगल लिया। मछली के पेट के अंधेरे में हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को अपनी गलती का एहसास हुआ। इसने गहरे अखलास के साथ अल्लाह ताला की तरफ रुजू किया। सूरह अंबिया आयत नंबर 87 में मज़कूर मशहूर अल्फाज के साथ दुआ की है, जिसका तर्जुमा तेरे सिवा कोई महमूद नहीं, तू पाक है, और फरमाया इसे माफ कर दिया और अल्लाह ताला ने इसे माफ कर दिया और इसे मुसीबत से निजात दिलाई। बाद में इनकी कौम ने भी तौबा की और अल्लाह ताला ने इन्हें अजाब से बचा लिया और इन्हें इन चंद कौमों में से एक बना दिया जो इज्तिमाई तौर पर अल्लाह ताला की तरफ रुजू करें। अगरचे सूरह यूनुस पूरी कहानी बयान नहीं करती, लेकिन इसका नाम इनके बाद रखना दो अहम असबाब पर जोर देता है। पहला यह कि गलतियों की बावजूद अल्लाह ताला की तरफ रुजू करने से इसकी रहमत के दरवाजे खुल जाते हैं। दूसरा यह कि कम्युनिटीज को तबाही से बचाना जा सकता है अगर वो वाकई तौबा करें और ईमान की तरफ लौटें। ये पैगाम सूरह यूनुस के मौज़ूआत से बिल्कुल मुताबिकत रखते हैं, जो अल्लाह ताला पर यकीन, आखिरत की हकीकत और तौबा के जरिए उम्मीद पर मरकूज है। इस रहमत की अक्कासी करने वाली सूरह यूनुस की अहम आयात में से एक आयात नंबर 58 है, जिसका तर्जुमा है, कहो अल्लाह के फजल और इसकी रहमत से वो खुश हूं। ये इससे बेहतर है जो वो जमा करते हैं। ये आयत इस बात पर रोशनी डालती है कि अल्लाह ताला की रहमत दुनिया की माल से ज्यादा है। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का किस्सा इस रहमत की अमली मिसाल है। जैसा कि अल्लाह ताला ने इन्हें और इनकी कौम को बख्श दिया। सूरह का नाम यूनुस के नाम पर रखना मोमिनों की तवज्जो इस तरफ मुतमल कराता है कि वो अल्लाह ताला की रहमत पर खुश हों और कभी मायूस ना हो। एक और आयत जो हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम के सबक की अक्कासी करता है, सूरह यूनुस की आयत नंबर 98 है, जिसका तर्जुमा है, फिर क्या कोई एक शहर ऐसा नहीं है जो ईमान लाया हो, जिसके ईमान ने इसे फायदा पहुंचाया हो, स्वाय यूनुस की कौम के। जब वो ईमान ले आए तो हमने इनसे दुनियावी जिंदगी में रसवाई का अजाब हटा दिया
اور انہیں ایک وقت کے لیے فائدہ پہنچایا۔ یہ آیت واضح کرتی ہے کہ سورہ کا نام کیوں رکھا گیا ہے۔ یونس علیہ السلام کی قوموں میں سے اس لیے منفرد تھی کہ انہوں نے پیغام کو شروع میں رد کرنے کی بات قبول کیا اور اللہ تعالیٰ نے انہیں عذاب اٹھا کر انعام دیا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کی نشانی اور یاد دہانی ہے کہ خلوص دل سے توبہ سے افراد اور پوری برادری دونوں کو فائدہ ہوتا ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں حضرت یونس علیہ السلام کا بھی حوالہ دیا ہے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 3397 میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی یہ نہ کہے کہ میں یونس بن متی سے بہتر ہوں۔ یہ حدیث حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عاجزی کو ظاہر کرتی ہے اور انبیاء کے درمیان حضرت یونس علیہ السلام کو دی گئی عزت اور تکریم کو نمایاں کرتی ہے۔ سورہ کا نام ان کے نام پر رکھ کر اللہ تعالیٰ نے ان کی میراث کا احترام کرنا ہے اور اسباق پر زور دیتا ہے جو اس کی کہانی انسانیت کے لیے فراہم کرتی ہے۔ سورہ یونس بھی حق کا پیغام پہنچانے میں صبر کا وسیع موضوع رکھتی ہے۔ جب حضرت یونس نے اپنی قوم کو جلدی سے چھوڑ دیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو صبر کرنے اور انکار کے باوجود اپنے مشن کو جاری رکھنے کی یاد دہانی کرائی گئی۔ سورہ یونس کی آیت نمبر 109 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جس کا ترجمہ ہے، اور اس کی پیروی کرو جو تمہاری طرف وحی کی جاتی ہے اور صبر کرو یہاں تک کہ اللہ فیصلہ کر دے اور وہ بہترین فیصلہ کرنے والا۔ یہ آیت حضرت یونس علیہ السلام کے اس سورہ یونس کے سبق سے بالواسطہ تعلق رکھتی ہے، جس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ دعوت کی راہ میں صبر ضروری ہے اور معاملات کو اللہ تعالیٰ کی حکمت پر چھوڑنا بہترین نتائج کا باعث ہے۔ سورہ یونس کا نام ان مومنین کے لیے امید کی علامت ہے جو اپنی کوتاہیوں کے ساتھ جد و جہد کرتے ہیں۔ کئی بار لوگ اپنی غلطیوں کے لیے جرم سے مغلوب ہو جاتے ہیں۔ یونس کی کہانی، حضرت یونس علیہ السلام کی کہانی انہیں یاد دلاتی ہے، یقین دلاتی ہے کہ یہاں تک کہ ایک نبی جب اس نے سچے دل سے توبہ کی تو اسے معاف کر دیا گیا اور بچا لیا گیا، اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام سے مطابقت رکھتا ہے۔ جنہوں نے سنن ابی ماجہ حدیث نمبر 4250 میں فرمایا، ہر ابن آدم گناہ کرتا ہے اور گناہ کرنے والوں میں سب سے بہتر وہ ہے جو توبہ کرے۔ یہ حدیث سورہ یونس کی اس پیغام کی عکاسی کرتی ہے جو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہوتا۔ سورہ یونس کا نام حضرت یونس علیہ السلام کے نام پر رکھا گیا ہے کیونکہ اس کی کہانی میں توبہ، رحم اور اجتماعی نجات کی گہرے اسباق موجود ہیں۔ یہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ اللہ ان لوگوں کو معاف کرتا ہے جو خلوص دل سے اس کی طرف رجوع کرتے ہیں، چاہے وہ انفرادی ہوں یا پوری برادری۔ یہ سورہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن کو پہلے کے انبیاء کے ساتھ جوڑتی ہے اور صبر، توکل اور اللہ تعالیٰ کے فیصلے پر بھروسہ کرنے کا درس دیتی ہے۔ اس باب کا نام یونس کے نام پر رکھ کر اللہ تعالیٰ توبہ کی طاقت اور اپنی بے پناہ رحمت کی طرف سے توجہ مدبل کرواتے ہیں، اور یہ تمام انسانوں کے لیے یاد دہانی ہے کہ حالات کتنے بھی تاریک کیوں نہ ہو، عاجزی اور ایمان کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنا مایوسی کو امید میں اور عذاب کو معافی میں بدل سکتا ہے۔ تو دوستو، بہنوں، بھائیوں، بزرگوں، ہم آج کی گفتگو یہیں پہ عاجزانہ دعا کے ساتھ ختم کرتے ہیں۔ اے اللہ تعالیٰ، ہمارے دلوں کو پاک کر ہمارے اعمال کو قبول فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما اور ہمیں اپنے شکر گزار بندوں میں شامل فرما۔ ہمیں قرآن پاک اور حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔